अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अवर्ड्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में तुर्की के लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल की डेवलपमेंट से मुतालिक अपडेट पर बात करेंगे। चीन के J-20 और J-35 की अपडेट, थाईलैंड की बरहमूस मिसाइल की मुमकिन एक्विजिशन, चीन की VT-4 टैंक डिलीवरी समेत दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्की के मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले गोगदोगान और बोजोगान एयर टू एयर मिसाइल की कामयाब डेवलपमेंट के बाद अब तुर्की के बारे में इतलात हैं कि वह गोखान लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल पर भी कामयाबी से काम कर रहा है। रॉकेटसान और ट्यूबीटेक्सेज मिलकर गोखान के नाम से रैम जेट पावर्ड एयर टू एयर मिसाइल्स तैयार कर रही हैं, जबकि ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक रॉकेटसान इस मिसाइल के लिए सॉलिड फ्यूल रैम जेट टेक्नोलॉजी और ट्यूबीटेक्सेज लिक्विड फ्यूल रैम जेट टेक्नोलॉजी पर काम कर रही हैं। गोखान एयर टू एयर मिसाइल की मुतवक्के रेंज 200 किलोमीटर से ज़ायद बताई जाती है, जबकि हालिया गोगदोगान और बोजोगान एयर टू एयर मिसाइल बुनियादी तौर पर BVR और शॉर्ट रेंज एयर टू एयर मिसाइल्स कैटेगरी में शुमार होते हैं। तुर्की के इन BVR और शॉर्ट रेंज एयर टू एयर मिसाइल्स को बाकायदा तुर्क एयरफोर्स की सर्विस में अगले साल के अवाइल में शामिल कर दिया जाएगा। ये मिसाइल पहले ही टेस्टिंग के प्रोसेस से गुजर चुके हैं, जबकि इन मिसाइल्स को फ्यूचर में कज़िल-इल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के साथ भी इंटीग्रेट किया जाएगा। तुर्की ने हालिया कुछ अरसे में मिसाइल डेवलपमेंट्स के हवाले से कई तरह के माइलस्टोन्स अचीव किए हैं, जिसमें सरफेस टू सरफेस मिसाइल और स्मार्ट एयर लॉन्च ग्राउंड म्यूनिशन के अलावा एयर टू एयर मिसाइल्स की डेवलपमेंट काबिल जिक्र है। चाइनीज कंपनी नोरिनको के बारे में इतलात है कि उसने रॉयल थाई आर्मी को तमाम 60 VT-4 टैंक्स डिलीवर कर दिए हैं। 8 नवंबर को कंपनी के स्पोक्स पर्सन की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज में कहा गया है कि थाईलैंड की आर्मी को आखिरी 12 टैंक्स भी डिलीवर कर दिए गए हैं, जिसके साथ ही तमाम VT-4 टैंक्स की डिलीवरीज मुकम्मल हो गई हैं। थाईलैंड ने इससे पहले 5 VT-4 टैंक्स सितंबर में हासिल किए थे, जबकि मुमकिन तौर पर रॉयल थाई आर्मी की जानिब से मजीद 100 टैंक्स भी अक्वायर किए जा सकते हैं, जिनसे उसकी सर्विस में मौजूदा अमरीकी साख्ता M41 और M60 टैंक्स को रिप्लेस किया जाएगा। ख्याल रहे कि VT-4 टैंक चीन का तैयार करदा लेटेस्ट जनरेशन का मेन बैटल टैंक है, जो इससे पहले नाइजीरिया और पाकिस्तान को भी एक्सपोर्ट किया जा चुका है। अगर आप इस टैंक की तमाम तर सलाहियतों और इसके खास तौर पर प्रोटेक्शन सिस्टम के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं, तो इस टॉपिक पर कम्प्रिहेंसिव वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानिब से इंडियन नेवी के ज़ेर इस्तेमाल MiG-29 तैयारों को लॉन्ग रेंज स्टैंड ऑफ वेपन से इक्विप करने के लिए रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है। इस रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के तहत मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अगले 12 माह के अंदर इस वेपन की एक्विजिशन और इंटीग्रेशन का काम मुकम्मल करने का ऐलान किया है। वाज़ेह है कि हालिया दिनों में जारी करदा रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडिया इसराइली साख्ता रैमपेज एयर लॉन्च ग्राउंड म्यूनिशन को इन तैयारों के साथ इंटीग्रेट और बड़ी तादाद में एक्वायर करने का मंसूबा रखता है, और अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि MiG-29 तैयारे के साथ कौन से लॉन्ग रेंज स्टैंड ऑफ वेपन को आने वाले अरसे में इंटीग्रेट किया जाएगा। वाज़ेह है कि रैमपेज एयर लॉन्च मिसाइल को सुपरसोनिक एयर टू ग्राउंड म्यूनिशन कहा जाता है, और ये 200 किलोमीटर की रेंज पर मुख्तलिफ नौइयत के अहदाफ को निशाना बना सकता है। तुर्की ने कुछ अर्सा पहले ही UAV 230 के नाम से इसी किस्म का मिसाइल मुतारिफ करवाया है, जिसे मुख्तलिफ टर्किश ड्रोन्स के साथ इंटीग्रेट किया जा चुका है, और ये मुख्तलिफ नौइयत के अहदाफ को निशाना बनाने के लिए सुपरसोनिक स्पीड से ग्राउंड टारगेट्स को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है। फ्रेंड्स, चाइनीज मीडिया सोर्सेस पे हालिया दिनों में मंजर आम पर आने वाली फुटेज के मुताबिक चाइनीज एयरफोर्स के ज़ेर इस्तेमाल J-20 फाइटर एयरक्राफ्ट को पहली मरतबा BVR एयर टू एयर मिसाइल को फायर करते हुए देखा गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक J-20 के इंटरनल बेस से फायर किए जाने वाले इस एयर टू एयर मिसाइल का नाम PL-10 है, जो एरियल थ्रेट्स को इंटरसेप्ट करने की सलाहियत रखता है। ख्याल रहे कि J-20 चाइनीज एयरफोर्स में इंडक्शन के साथ साथ कई तरह की अपग्रेड से भी गुजर रहा है,
جس میں نئے ویپنز کی ڈیولپمنٹ اور انٹیگریشن، اس کے علاوہ نئے انجن کی تیاری اور اس طیارے پر استعمال قابل ذکر ہے۔ واضح رہے کہ چائنا اس طیارے پر PL-15 لانگ رینج ایئر ٹو ایئر میزائل اور PL-12 کو بھی استعمال کرتا ہے، جو بیونڈ ویژول رینج ایئر ٹو ایئر میزائلز ہیں۔ ادھر میڈیا رپورٹس کے مطابق چائنیز کمپنی کی جانب سے J-35 کا اسکیل ماڈل بھی ریلیز کر دیا گیا ہے اور چین غالباً اس طیارے پر بھی تیزی سے کام کر رہا ہے، جسے خاص طور پر چائنیز نیوی کی ایویشن فورس کے لیے تیار کیا جا رہا ہے اور اسے چین کی فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر پر استعمال کیا جائے گا۔ اگر آپ J-35 کی تمام تر صلاحیتوں، اس کے ایڈوانٹیجز اور گزشتہ ویریئنٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر کمپریہنسو ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ اسکرین پر مل جائے گا۔ فرینڈز، تھائی لینڈ کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ انڈیا اور روس کے مشترکہ طور پر تیار کیے جانے والے براموس سپر سونک کروز میزائل کو ایکوائر کرنے سے متعلق انڈیا سے بات چیت کر رہا ہے۔ گو کہ اس قسم کی خبریں اس سے پہلے اگست 2019 میں رپورٹ کی گئی تھیں، تاہم تھائی لینڈ ابھی تک اس میزائل کو ایکوائر نہیں کر سکا۔ اس سے پہلے اس سپر سونک کروز میزائل کو فلپینز کی جانب سے ایکوائر کیا جا چکا ہے اور ممکنہ طور پر اب تھائی لینڈ اس کا سیکنڈ ایکسپورٹ کسٹمر بن سکتا ہے۔ یہ کروز میزائل ماک 2.8 سے لے کر ماک 3 کی سپیڈ سے مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے اور انڈیا کی جانب سے اب اس کا لانگ رینج ورژن بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ انڈین آرمڈ فورسز پہلے ہی اس کا شپ لانچ، لینڈ لانچ اور ایئر لانچ ورژن تیار کر چکی ہے، جبکہ اس میزائل کو سب مرین سے بھی لانچ کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ براموس کروز میزائل کو روس اور انڈیا کا کنسورشیم تیار کرتا ہے اور اس میزائل کی ایکسپورٹ کسٹمرز کے لیے رینج 290 کلومیٹر رکھی گئی ہے۔ ٹرکش ایروسپیس انڈسٹریز کے تیار کیے جانے والے اورجیٹ ٹریننگ پلس لائٹ اٹیک ایئر کرافٹ کے لیے امریکی ساختہ F-404 انجنز کو بڑی تعداد میں ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹرکش ایروسپیس انڈسٹریز کی جانب سے 200 کی تعداد میں F-404 انجنز امریکی کمپنی سے ایکوائر کیے جا سکتے ہیں۔ اس لائٹ اٹیک پلس ٹرینر ایئر کرافٹ کو نہ صرف بڑی تعداد میں ٹرکش ایئر فورس کی جانب سے فیوچر میں استعمال کیا جائے گا، بلکہ اسے دیگر کئی ممالک کو ایکسپورٹ بھی کیا جانا ہے۔ اورجیٹ پروجیکٹ پر ترکی نے مقامی سطح پر کام کیا ہے اور اس نے اس قسم کا ٹرینر ایئر کرافٹ پہلی مرتبہ مقامی سورسز سے تیار کیا ہے، تاہم ابھی بھی اس پر انجن امریکی ساختہ استعمال کیا جاتا ہے، جسے فیوچر میں مقامی انجن سے ممکنہ طور پر ریپلیس کیا جائے گا۔ اورجیٹ ٹرینر ایئر کرافٹ اس سے پہلے اپنی ٹیسٹ فلائٹس مکمل کر چکا ہے اور اسے نیئر فیوچر میں بڑی تعداد میں پروڈیوس کیا جائے گا۔ فرینڈز، چین کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس کی شپ یارڈ کی جانب سے چوتھے لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ ٹائپ 075 کی ڈیولپمنٹ شیڈول کے مطابق پروگریس کر رہی ہے۔ یہ لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ ایک وقت میں 20 ہیلی کاپٹرز کو اکاموڈیٹ کر سکتا ہے، جبکہ اس پر 50 آرمرڈ وہیکلز کو بھی اکاموڈیٹ کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ اس سے پہلے اس کلاس کے 2 لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ کو باقاعدہ چائنیز نیوی کی سروس میں انڈکٹ کیا جا چکا ہے اور تیسرے کو بہت جلد انڈکٹ کر دیا جائے گا۔ ٹائپ 075 لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ ٹوٹل 225 میٹرز کی لینتھ رکھتا ہے اور اس لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ پر 9Z8 ہیوی ہیلی کاپٹرز کو بھی اکاموڈیٹ کرنے کی گنجائش موجود ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔